सेकेंड ईयर अस्सलाम वालेकुम। आज हम कैटलॉग कार्ड तैयार करने के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले हमने कैटलॉग साजी की तारीफ, कैटलॉग साजी के मुख्तलिफ ज़ाब्तों की तारीख, कैटलॉग की इकसाम, कैटलॉग की इश्काल के हवाले से पढ़ा था और उसमें कैटलॉग कार्ड जो कि कैटलॉग को तैयार करने की एक शक्ल है। तो लाइब्रेरीज में ज़्यादातर कैटलॉग कार्ड तैयार किया जाता है, यानी कि कार्ड्स की सूरत में कैटलॉग बनाया जाता है। तो कैटलॉग कार्ड को अब कैसे तैयार करना है और कौन कौन सी मालूमात किस तरतीब से लिखी जाएंगी, आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे और उन मालूमात को क्या कहते हैं। सबसे पहले किताब का मुसन्निफ लिखा जाता है। मुसन्निफ जो किताब का लिखने वाला शख्स है उसका नाम किताब पर लिखा गया होता है, उसी तरह कार्ड पर लिख दिया जाता है। अगर उसका ख़ानदानी नाम है तो पहले ख़ानदानी नाम और फिर उसका असल नाम लिखा जाता है। मुसन्निफ का नाम लिखने के बाद किताब का उन्वान यानी कि टाइटल, किताब का नाम जो मोटे हरूफ में किताब पर दिया गया होता है वो वैसे का वैसा कार्ड पर दर्ज कर दिया जाता है। उसके बाद किताब का अशात यानी कि किताब का एडिशन कौन सा है, पहला एडिशन है, दूसरा एडिशन है, तीसरा एडिशन है, वो उसमें दर्ज कर दिया जाता है। शात अव्वल है, शात दोम है, शात सोम है, ताकि उस किताब के बारे में हमें ये मालूम हो सके कि किताब के अंदर जो मालूमात हैं वो लेटेस्ट हैं या पुरानी हैं, ताकि उसको देखते ही किताब के बारे में अंदाज़ा लगाया जा सके। मुश्तरक मुसन्निफीन अगर एक से ज़्यादा मुसन्निफीन हैं या मुतरजमीन हैं तो उनका नाम भी इस कार्ड पर लिखा जाता है। तबाती तफसील, ये मालूमात दर्ज करने के बाद अब किताब की तबाती तफसील लिखी जाती है। तबाती तफसील जिसको हम इम्प्रिंट भी कहते हैं। तबाती तफसील या इम्प्रिंट से मुराद वो तफसील है जो किताब की तबात से मुतल्लिक हो कि किताब कब छपी, किस अदारे ने उसको शाया किया, तबाह किया और किस शहर से या किस मकाम से किताब छपी। इसको हम कहते हैं मकाम तबात, नाशिर और तारीख़ तबात। मकाम तबात यानी कि किताब जिस शहर से छपती है वो उसमें दर्ज किया जाता है। मिसाल के तौर पर लाहौर से, इस्लामाबाद से, कराची से वो उस किताब पर दर्ज होता है, तो वहाँ से देखकर इसमें वो दर्ज कर दिया जाता है। अब नाशिर किताब को छापने वाला अदारा है, फेरोसन्स पब्लिशर्स है, संगे मेल पब्लिशर्स है, जो भी उस किताब पर लिखा हुआ होगा वो इस जगह लिख दिया जाता है। तारीख़ तबात यानी कि किताब कब छपी, 2001 में, 2010 में, 2011 में, वो सन तबात, तारीख़ तबात, डेट ऑफ पब्लिकेशन भी कार्ड पर दर्ज की जाती है। उससे हमें किताब के बारे में पता चलता है कि किताब कितने के अंदर मालूमात कितनी पुरानी हैं या कितनी नई हैं, जदीद हैं। ये तफसीलात लिखने के बाद अगली तफसीलात जो हैं वो उसको हम कहते हैं मारूजी तफसील या कैफियत, या जिसे फिज़िकल डिस्क्रिप्शन एरिया भी कहा जाता है। किताब की ज़ाहरी साख से मुतल्लिक मालूमात दर्ज की जाती हैं कि किताब के सफ़ात कितने हैं, किताब की जिल्दें कितनी हैं, किताब की कीमत क्या है, किताब की बाइंडिंग कैसी है, किताब के अंदर मालूमात की वजाहत के लिए आया तस्वीर वगैरह बयान की गई हैं। तो ये तमाम मालूमात इस जगह इकट्ठे बयान की कर दी जाती हैं। यहाँ ये मालूमात लिखी जाती हैं। कार्ड के उस हिस्से को हम कहते हैं मारूजी तफसील या कोलेशन, या इसी को ही फिज़िकल डिस्क्रिप्शन एरिया, ज़ाहरी साख्त का एरिया कहा जाता है। ये मालूमात जब लिख दी जाती हैं तो इसके बाद किताबें जो सिलसिलावार छपती हैं तो उसका भी इस कार्ड पर जिक्र कर दिया जाता है, जिसको कहते हैं सिलसिलावार मतबूआत। ये किताब अगर सीरीज़ में छपी हैं या वो मालूमात सीरीज़ में छपी हैं, सिलसिला नंबर 1, सिलसिला नंबर 2, तो उसका उसी तरह हवाला इस जगह दे दिया जाता है, लिख दिया जाता है। उसके बाद किताब का ताल्लुक़ किस मज़मून से है वो भी कार्ड पर लिख दिया जाता है। एक मज़मून से है या इस किताब के अंदर जो मालूमात हैं वो कई दूसरे मज़ामीन के साथ भी ताल्लुक़ रखती हैं, तो वो भी इसके अंदर जिक्र कर दिया जाता है, लिख दिया जाता है। उसका जो मज़मून है उसका हवाला दिया जाता है। और उसके बाद किताबें कई एक एक दो मौज़ूआत पर बहस करती हैं, मुआशरत इस्लाम, इस्लामी सियासत, इस्लामी इक़्तिसादियात।
تو اس طرح کے کچھ موضوعات ایسے ہیں جو ہمارے کئی دو تین موضوعات کو اکٹھے ایک کتاب کے اندر بیان کیا گیا ہے، ان کا کمپیریزن ہوتا ہے، ان کے بارے میں معلومات ہوتی ہیں، تو اس لیے اس کے موضوعات جو اس کے اندر بیان کیے گئے ہیں اس کو بھی ذکر کارڈ پر لکھتے ہیں، تاکہ کارڈ کو دیکھ کر قاری کو اس کتاب کے اندر جس طرح کی بھی معلومات ہیں اس کے بارے میں انہیں پتہ چل سکے، اور کتاب کو اگر وہ منتخب کرنے میں، کتاب کے انتخاب میں اسے مدد مل سکے۔ مشترک مصنفین ہم کیسے کہتے ہیں؟ کتاب پر ایک مصنف، واحد شخص جو اس پر موجود ہے اسے واحد مصنفین کہا جاتا ہے، اس کے تحت کتاب کا کارڈ بنا دیتے ہیں، اس کا نام، مصنف کا نام لکھ دیتے ہیں۔ بعض اوقات ایک کتاب کو دو یا دو سے زیادہ لوگ مل کر لکھتے ہیں، تو ان تمام لوگوں کا بھی ذکر اس کارڈ پر کر دیا جاتا ہے کہ ایک شخص نے ہی یہ کتاب نہیں لکھی، بلکہ اس کے ساتھ دو لوگوں نے بھی، تین لوگوں نے اور نے مل کر اس کے اندر معلومات کو شامل کیا ہے، تو ان کا ذکر اگر ان مصنفین کا نام کتاب پر لکھا ہوا ہو تو اس کا نام بھی لکھ دیا جاتا ہے، اور تاکہ کتاب کے بارے میں صحیح معلومات قاری کو دی جا سکیں۔ مرکزی اندراج یا مصنفی کارڈ ہم کسے کہتے ہیں؟ کتاب کا سب سے پہلا کارڈ جو بنایا جاتا ہے وہ مصنف کے نام کے تحت ہم بناتے ہیں، اسے ہی مصنفی کارڈ، بنیادی کارڈ، مین انٹری کارڈ یا اسے ہی مرکزی اندراج کہتے ہیں۔ عام طور پر مرکزی اندراج کو ہی مین انٹری بھی کہا جاتا ہے۔ اس میں سب سے پہلے مصنف کا نام اور باقی تفصیلات، کتاب سے متعلق کتابیاتی تفصیلات بعد میں لکھی جاتی ہیں۔ اگر واحد شخص ہے، ایک ہی شخص نے کتاب لکھی ہے، تو اس ایک شخص کا نام اوپر لکھا جاتا ہے، اور اگر مدیر یا مرتب ہیں، دو تین لوگوں نے مل کر اس کتاب کو ترتیب دیا ہے، تو ان کے نام کے تحت کارڈ بنایا جاتا ہے، یعنی کہ اس کا مصنف کارڈ اس مدیر یا مرتب کے تحت بناتے ہیں۔ بعض کتابیں ادارہ لکھتا ہے، ادارے کی طرف سے تیار کی جاتی ہیں، پبلش ہوتی ہیں، ادارہ اس کے اندر جو معلومات ہیں اس کا ذمہ دار ہوتا ہے، تو اس کتاب کا کارڈ بناتے ہوئے ہم اس ادارے کا نام لکھتے ہیں، اس جماعت کا نام لکھتے ہیں۔ جیسے کسی یونیورسٹی کی طرف سے کتاب چھپتی ہے تو وہ یونیورسٹی مصنف کے نام کی جگہ یونیورسٹی کا نام لکھا جاتا ہے، کیونکہ وہ ریسپانسبل ہے کتاب کے اندر جو کچھ لکھا گیا ہے، تو اس کتاب کا اندراج ادارے کے تحت یا اس تنظیم کے تحت کیا جاتا ہے، اسے ہم جماعتی تصنیف کہتے ہیں۔ کتاب پر کارڈ جو ہے جس کا سائز 3x5 ان کی 5x5 اس کا 5 انچ اس کا افقی طرف سے ہے، چوڑائی کی طرف سے، اور 3 انچ عمودی طرف سے ہے، اور اس کارڈ پر جس طرح کے شکل میں تصویر بنائی گئی ہے اس طریقے سے معلومات کو درج کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ کارڈ بنانے کا طریقہ کار ہے۔ کارڈ بناتے ہوئے ہمیں چند معلومات کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے کہ انہیں کیا کہتے ہیں، وہ آج میں نے بتائی ہیں۔ باقی کارڈ کس طریقے سے بنایا جائے گا یہ انشاءاللہ جب میں پریکٹیکل کرواؤں گی تو پریکٹیکل کرواتے ہوئے اس کی تمام تفصیلات ساتھ ساتھ آپ کو سمجھا دوں گی۔ آج میں نے اس لیے یہ بتائی ہیں چیزیں کہ ہمیں یہ پتہ ہو کہ طباعتی تفصیل سے کیا مراد ہے، اس میں کون کون سی معلومات ہیں، کولیشن کسے کہتے ہیں، سیریز کیا ہے، مصنفی کارڈ کسے کہا جاتا ہے، یا اس مصنفی کارڈ کے اور کون سے نام ہیں، مین انٹری کارڈ یا مرکزی اندراج سے کیا مراد ہے۔ تو ان باتوں کو سمجھانے کے لیے آج میں نے یہ ٹاپک آپ کو کروانے کی کوشش کی ہے کہ کیٹلاگ کارڈ تیار کرتے وقت ہمیں ان باتوں کا علم ہونا چاہیے کہ کون سی باتیں پہلے لکھنی ہیں اور ان گروپس کو ہم کیا کہتے ہیں، ان معلومات کو کیا کہا جاتا ہے جب کارڈ پر لکھا جاتا ہے۔ جی اللہ حافظ۔